बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुजाहिद हुसैन शराजी है और मैं पिछले 21 साल से यहाँ टोरंटो में कनाडा में रहाइश पज़ीर हूँ और 20 ईयर से ही लास्ट 21 साल से ही इस इदारे से, इस सेंटर से, हुसैनिया पासमोर और इस्लामिक म्यूज़ियम टोरंटो से मेरा रब्ता है और मैं एफिलिएट हूँ इस इदारे से। तो आज मैं एक ऑनर फील कर रहा हूँ, मुझे खुशी महसूस हो रही है कि मुझे इस इदारे के बारे में और जनाब मौलाना फ़रत मूसवी साहब के बारे में कुछ कहने का मौका दिया गया है। तो जैसा कि हमारे एक मुकर्रर ने, एक हमारे ब्रादर ने मौलाना फ़रत मूसवी साहब और इस्लामिक म्यूज़ियम और हुसैनिया मस्जिद पासमोर के बारे में बहुत अच्छा एक एनालिसिस हमारे सामने पेश किया कि ये दो मुख्तलिफ नाम हैं लेकिन एक ही चीज़ है। जब हम हुसैनिया पासमोर का तज़किरा करते हैं तो मौलाना फ़रत मूसवी साहब का नाम ज़हन में आता है और जब हम मौलाना फ़रत मूसवी साहब का ख़याल ज़हन में लाते हैं तो ऑटोमेटिकली इमाम बारगाह हुसैनिया पासमोर हमारे ज़हन में आता है। तो ये हमारे लिए खुशकिस्मती है कि हमारा रब्ता जनाब मौलाना फ़रत मूसवी साहब के साथ और हुसैनिया पासमोर के साथ है और बग़ैर किसी वक्फ़े के अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया कि मैं किसी ना किसी हवाले से हुसैनिया पासमोर में पिछले 21 साल से वॉलंटियर के तौर पर मैं एफिलिएट रहा। और जैसा कि मोहम्मद मेराज अली साहब ने मौलाना मूसवी साहब के बारे में फ़रमाया कि वो एक ही वक्त में वो मौलाना भी हैं, वो दोस्त भी हैं, वो हमारे बुज़ुर्ग भी हैं और वो एक मौलम भी हैं। उसके साथ साथ वो हुसैनिया पासमोर की मैनेजमेंट का काम भी उन्हीं के ज़िम्मे है और 50 साल तक जो इस इदारे ने और मौलाना साहब ने जो खिदमात अंजाम दिए हैं वो हमारी कम्युनिटी के लिए, हमारे बुज़ुर्गों के लिए, हमारे नौजवानों के लिए, हमारे बच्चों के लिए वो एक रोल मॉडल के तौर पे उनको आप शुमार कर सकते हैं। और मौलाना साहब सिर्फ़ ये नहीं है कि वो एक हुसैनिया पासमोर के मोहतमिम हैं और भाई हैं, बुज़ुर्ग हैं और वो एक उस्ताद हैं, मुरब्बी हैं, उसके साथ साथ उनकी शख्सियत एक हमा पहलू शख्सियत है। वो एक आईटी के प्रोफेशनल भी हैं, साथ मेडिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में वो प्रोफेशनल इंजीनियर भी हैं और मुस्तकिल तौर पर उन्होंने प्रोफेशनल्स जॉब की और वो सारा जो उनका इनकम थी, अर्निंग थी, वो सारे की सारी उन्होंने हुसैनिया पासमोर के हवाले से उसकी ज़िम्मेदारी ली। और हम तो कोई खुमस अदा करता है, कोई ज़कात अदा करता है, लेकिन मौलाना साहब ने कुल अफ़ वाली आयत पर अमल किया कि मक़दूर पर अपने पास रख लो और उसके अलावा जितना भी आपके पास पस अंदाज है वो अल्लाह की राह में ख़र्च कर दो। जब एक दूसरे अजीज़ से बात हुई, वो अपना ट्रांसफॉर्मेशन का बता रहे थे कि किस तरह से वो क्रिश्चियनिटी से इस्लाम की तरफ आए और फिर इस्लाम में वो मौलाना साहब से जब मिले तो इतने मुतासर हुए कि वो उन्होंने
ایک تو مذہب شیعہ کو قبول کیا اور پھر مستقل طور پر وہ ایفیلیٹ ہو گئے حسینیہ کے ساتھ اور مولانا صاحب کے ساتھ۔ تو وہ بتا رہے تھے کہ جب وہ ان کو تجسس بڑا ریلیجن کے حوالے سے، اور ان کے جو ذہنی کیفیات کچھ آگے بڑھی، تو انہیں یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ وہ اس کے بارے میں اپنے پریسٹ سے اور ان لوگوں سے پوچھیں جو مذہب کا علم رکھتے ہیں۔ تو کئی بار انہوں نے اپنے پریسٹ کو کال کیا، وہ جب نہیں ملا تو کسی نے انہیں مولانا فرت موسوی صاحب سے انٹروڈیوس کروایا، اور وہ بتا رہے تھے، اور ہم بھی اس چیز کے شاہد ہیں، کہ مولانا صاحب کے لیے اویلیبلٹی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ انہوں نے جابس بھی اسی طرح کی جس میں انہیں ٹائم کی فلیکسیبلٹی مل سکے، اور ان کے یہ دینی کاموں میں ان کی جاب رکاوٹ نہ بنے۔ تو وہ بتا رہے تھے کہ جیسے ہی میرا ان سے رابطہ ہوا، کنیکشن ہوا، تو میری کال کبھی مس نہیں کی مولانا صاحب نے، اور مولانا صاحب گھنٹوں ہمیں جو ہمارے سوالات ہوتے ہیں ان کے وہ جوابات دیتے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو اویلیبل رکھتے ہیں۔ اور ایک دوسرے صاحب نے ابھی ذکر کیا کہ رات کے 11 ساڑھے 11 بجے اس کی بیٹی بیمار ہوئی، اور اس کو کچھ اس کی کیفیت کچھ نارمل سے ہٹ کے ہوئی، تو کس طرح سے انہوں نے مولانا صاحب کو فون کیا، اور مولانا صاحب نے ان کو اپنے گھر بلایا، اور اس بچی کو کے حوالے سے کچھ ایسا کلام الہی جو بھی اس وقت کی ضرورت تھی وہ پڑھا، اور وہ بچی اب جو اس وقت 3 سال کی تھی، اب وہ اس بچی کی عمر بھی 38 ایئرس ہو گئی ہے، اس کی اپنی فیملی ہے، اس کے اپنے بچے ہیں۔ اس دن سے لے کر آج تک اس بچی کو کوئی اس پرابلم دوبارہ نہیں ہوئی۔ تو وہ شخص جو باپ ہے اس بچی کا، وہ اتنا متاثر ہوا کہ وہ کرسچینٹی سے اسلام اور پھر شیعت میں وہ پریکٹیکل شیعہ ہیں۔ یہ لوگ یہ صرف نام کے اور صرف ٹرانسفارمیشن کے طور پہ شیعہ نہیں ہے، یہ باقاعدہ طور پہ پریکٹسنگ مسلمان مومن اور شیعہ ہیں۔ اور حسینیہ پاس مور کی ایک جو خاص قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے کہ حسینیہ پاس مور 24/7 اوپن رہتا ہے۔ ایون یہ کرونا کے جو دن تھے اور یہ جو 2 سال گزرے ہیں، اس میں بھی سوائے چند دنوں کے جو کہ بہت ہی شدید قسم کا وہ پابندیاں تھی گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور دوسرے حوالوں سے بھی، اس کے علاوہ یہ عام طور پہ 24/7 کھلا رہتا ہے۔ اور اس میں جو ہمارے برادر ہیں عقیل جگانی، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے اور صحت و تندرستی دے، ان کا نمایاں کردار ہے۔